नगर पालिका के ज़ेर एहतमाम जारी वर्चुअल क्लास में मैं रफीक गुलाब आज के सबक में आपका इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलामुअलैकुम। ये है हमारी उर्दू बाल भारती दरसी किताब और इसी किताब से आज हम एक सबक पढ़ने वाले हैं। आपसे गुजारिश है कि तवज्जो से समाअत फरमाएं। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 4 बूढ़ी काकी, जिसके मुसन्निफ हैं प्रेमचंद। पहली बात, बूढ़े वालिदैन और दूसरे बुजुर्गों की इज्जत और उनकी खिदमत करना इंसानी अखलाक में बहुत अहमियत रखता है। हर मजहब की तालीम में ये सबक दिया गया है कि माँ बाप का ख्याल रखना औलाद का फर्ज है, खास तौर पर जब उनकी उम्र ज्यादा हो जाए तो उनकी खिदमत और सेहत की तरफ औलाद को ध्यान देना चाहिए। एक दफा एक नौजवान ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की कि मेरे वालिद हमेशा मुझसे कुछ न कुछ मांगते रहते हैं, क्या ये मुनासिब है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके वालिद को बुलाकर उसकी शिकायत से आगाह किया। बूढ़ा बाप ये सुनकर रोने लगा। उसने कहा कि मैंने अपने बेटे को पाल पोस कर बड़ा किया, जो कुछ मेरे पास था सब उसकी परवरिश पर खर्च कर दिया। अब मैं बूढ़ा और कमजोर हो गया हूँ और कमाने के लायक नहीं, तो ये मेरी जरूरियात पूरी करने से इनकार करता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बूढ़े की बात सुनकर आब दीदा हो गए और नौजवान से फरमाया, ऐ नौजवान, सुन, तू और तेरा माल सब कुछ तेरे वालिद की मिल्कियत है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजवान को नसीहत की कि अपने बूढ़े वालिद की खिदमत करता रहे। दर्ज झैल कहानी में भी बुजुर्गों से हुस्ने सुलूक का तज़किरा किया गया है। सबक नंबर 4 बूढ़ी काकी। मुसन्निफ प्रेमचंद। जान पहचान। प्रेमचंद का असल नाम धनपत राय था। पहले वो नवाब राय के नाम से कहानियां लिखते थे, बाद में प्रेमचंद के नाम से लिखने लगे। वो 1880 में बनारस के एक गांव लमही में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम उन्होंने गांव में हासिल की। बाद में प्राइमरी स्कूल में मुदर्रिस हो गए। उन्हें बचपन से लिखने का शौक था। 1908 ईस्वी में उनकी कहानियों का पहला मजमुआ सोज़े वतन के नाम से शाये हुआ, जिस पर अंग्रेजी हुकूमत ने पाबंदी आयद कर दी थी। 1921 ईस्वी में उन्होंने सरकारी मुलाजिमत से इस्तीफा देकर अदब और सहाफत को अपना पेशा बना लिया। प्रेमचंद ने अपने अफसानों और नावलों के जरिए वतन दोस्ती, समाजी इस्लाह और कौमी यकजहती को फरोग दिया। उन्होंने तकरीबन 300 अफसाने लिखे
گودان، میدان عمل، چوگان ہستی، بازار حسن، پردے مجاز وغیرہ ان کے مشہور ناول ہیں۔ 8 اکتوبر 1936 کو بنارس میں ان کا انتقال ہوا۔ سبق نمبر 4، بوڑھی کاکی، مصنف پریم چند۔ بڑھاپا اکثر بچپن کا دور ثانی ہوا کرتا ہے۔ بوڑھی کاکی میں ذائقے کے سوا کوئی حس باقی نہ تھی۔ آنکھیں، ہاتھ، پیر سب جواب دے چکے تھے۔ زمین پر پڑی رہتی اور جب گھر والے کوئی بات ان کی مرضی کے خلاف کرتے، کھانے کا وقت ٹل جاتا یا مقدار کافی نہ ہوتی یا بازار سے کوئی چیز آتی اور انہیں نہ ملتی تو رونے لگتی تھیں۔ ان کے شوہر کو مرے ہوئے ایک زمانہ گزر گیا تھا۔ 7 بیٹے جوان ہو کر داغ دے گئے تھے اور اب ایک بھتیجے کے سوا دنیا میں ان کا کوئی نہ تھا۔ اسی بھتیجے کے نام انہوں نے ساری جائیداد لکھ دی تھی۔ ان حضرت نے لکھاتے وقت تو خوب لمبے چوڑے وعدے کیے تھے، لیکن وہ وعدے دلالوں کے سبز باغ تھے۔ اگرچہ اس جائیداد کی سالانہ آمدنی 150-200 روپے سے کم نہ تھی، لیکن بوڑھی کاکی کو پیٹ بھر روکھا دانہ بھی مشکل سے ملتا تھا۔ بدھ رام کو کبھی کبھی اپنی بے انصافی کا احساس ہوتا۔ وہ سوچتے کہ اس جائیداد کی بدولت میں اس وقت بھلا آدمی بنا بیٹھا ہوں، اور اگر زبانی تشفی سے صورتحال میں کچھ اصلاح ہو سکتی تو انہیں مطلق دریغ نہ ہوتا، لیکن مزید خرچ کا خوف ان کی نیکی کو دبائے رکھتا تھا۔ اس کے برعکس اگر دروازے پر کوئی بھلا آدمی بیٹھا ہوتا اور بوڑھی کاکی اپنا نغمہ بے ہنگام شروع کر دیتی تو وہ آگ ہو جاتے تھے اور گھر میں آ کر انہیں ڈانٹتے تھے۔ لڑکے والد کا یہ رنگ دیکھ کر بوڑھی کاکی کو اور بھی دق کرتے۔ سارے گھر میں کسی کو کاکی سے محبت تھی تو وہ بدھ رام کی چھوٹی لڑکی لاڈلی تھی۔ لاڈلی اپنے دونوں بھائیوں کے خوف سے اپنے حصے کی مٹھائی یا چبینا بوڑھی کاکی کے پاس بیٹھ کر کھایا کرتی تھی۔ رات کا وقت تھا۔ بدھ رام کے دروازے پر شہنائی بج رہی تھی۔ آج بدھ رام کے بڑے لڑکے سکھ رام کا تلک آیا ہے، یہ اسی کا جشن ہے۔ گھر میں مستورات گا رہی تھیں اور روپا مہمانوں کی دعوت کا سامان کرنے میں مصروف تھی۔ بھٹیوں پر کڑھاؤ چڑھے ہوئے تھے، ایک میں پوریاں کچوریاں نکل رہی تھیں، دوسرے میں سموسے، ایک بڑے ہنڈے میں مسالے دار ترکاری پک رہی تھی۔ گھی اور مسالے کی اشتہا انگیز خوشبو چاروں طرف پھیلی ہوئی تھی۔
बूढ़ी काकी अपनी अंधेरी कोठरी में बैठी हुई थीं। ये लज्जत आमेज खुशबू उन्हें बेताब कर रही थी। उनकी चश्मे ख्याल में पूरियों की तस्वीर नाचने लगी, खूब लाल लाल, फूली फूली, नर्म नर्म होंगी। एक पूरी मिलती तो जरा हाथ में लेकर देखती, क्यों ना चलकर कढ़ाव के सामने ही बैठूं। इस तरह फैसला करके बूढ़ी काकी उकड़ों बैठकर हाथों के बल खिसकती हुई बमुश्किल तमाम चौखट से उतरी और धीरे धीरे रेंगती हुई कढ़ाव के पास जा बैठी। रूपा उस वक्त एक सरासीमगी की हालत में थी। कभी इस कमरे में जाती, कभी उस कमरे में, कभी कढ़ाव के पास, कभी कोठे पर। बेचारी अकेली औरत चारों तरफ दौड़ते दौड़ते हैरान हो रही थी, झुंझलाती थी, कुढ़ती थी, पर गुस्सा बाहर निकलने का मौका न पाता था। इसी कश्मकश के आलम में उसने बूढ़ी काकी को कढ़ाव के पास बैठे देखा तो जल गई। गुस्सा न रुक सका। जैसे मेंढक केचवे पर झपटता है, उसी तरह वो बूढ़ी काकी पर झपटी और उन्हें दोनों हाथों से झंझोड़ कर बोली, ऐसे पेट में आग लगे, पेट है कि आग का कुंड, कोठरी में बैठते क्या दम घुटता था। अभी मेहमानों ने नहीं खाया, देवताओं का भोग तक नहीं लगा, तब तक सब्र न हो सका, आकर छाती पर सवार हो गई। भला चाहती हो तो जाकर कोठरी में बैठो, जब घर के लोग लगेंगे तो तुम्हें भी मिलेगा। तुम कोई देवी नहीं हो कि चाहे किसी के मुंह में पानी तक न जाए, लेकिन पहले तुम्हारी पूजा करे। बूढ़ी काकी ने सर न उठाया, न रोई, न बोली, चुपचाप रेंगती हुई वहां से अपने कमरे में चली गई। सदमा ऐसा सख्त था कि दिलो दिमाग की सारी कुव्वतें इस तरफ रुजू हो गई थीं। खाना तैयार हो गया, आंगन में पत्तल पड़ गए, मेहमान खाने लगे। बूढ़ी काकी अपनी कोठरी में जाकर पछता रही थी कि कहां से कहां गई। उन्हें रूपा पर गुस्सा नहीं था, अपनी उजलत पर अफसोस था। सच तो है, जब तक मेहमान खा ना चुकेंगे, घर वाले कैसे खाएंगे। मुझसे इतनी देर भी ना रहा गया, अब जब तक कोई बुलाने न आएगा न जाऊंगी। दिल में ये फैसला करके वो खामोशी से बुलावे का इंतजार करने लगी। उन्हें एक एक लम्हा, एक एक घंटा मालूम होता था। अब पत्तल बिछ गए होंगे। मालूम होता है कि लोग खाने पर बैठ गए। फिर उन्हें लगा कि बहुत देर हो गई है। क्या इतनी देर तक लोग खा ही रहे होंगे? किसी की बोलचाल सुनाई नहीं देती। जरूर लोग खा पी के चले गए, मुझे कोई बुलाने नहीं आया। रूपा चिढ़ गई है, क्या जाने कि ना बुलाए। सोचती हूँ कि आप ही आएंगी, कोई मेहमान नहीं कि बुलाकर लाऊं। बूढ़ी काकी चलने के लिए तैयार हुई। उन्होंने दिल में तरह तरह के मंसूबे बांधे। पहले तरकारी से पूरियां खाऊंगी, फिर दही और शक्कर से, कचौरियां रायते के साथ मजेदार मालूम होंगी।
چاہے کوئی برا مانے یا بھلا، میں تو مانگ مانگ کر کھاؤں گی۔ بوڑھی کاکی اکڑوں بیٹھ کر ہاتھ کے بل کھسکتی ہوئی آنگن میں آئی۔ مہمانوں کی جماعت ابھی بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ رینگتی ہوئی ان کے بیچ میں جا پہنچی۔ کئی آدمی چونک کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ آوازیں آئیں، ارے یہ کون بڑھیا ہے؟ پنڈت بدھ رام کاکی کو دیکھتے ہی غصے سے تلملا گئے۔ پوریوں کا تھال لیے کھڑے تھے۔ تھال کو زمین پر پٹک دیا اور جس طرح بے رحم ساہوکار اپنے کسی مفرور اسامی کو دیکھتے ہی جھپٹ کر اس کا ٹیٹوا لیتا ہے، اسی طرح لپک کر انہوں نے بوڑھی کاکی کے دونوں شانے پکڑے اور گھسیٹتے ہوئے لا کر اندھیری کوٹری میں دھم سے گرا دیا۔ مہمانوں نے کھانا کھایا، گھر والوں نے کھایا، باجے والے دھوبی چمار بھی کھا چکے، لیکن بوڑھی کاکی کو کسی نے نہ پوچھا۔ بدھ رام اور روپا دونوں ہی انہیں ان کی بے حیائی کی سزا دینے کا تصفیہ کر چکے تھے۔ ان کے بڑھاپے پر، بے کسی پر، فطور عقل پر کسی کو ترس نہیں آتا تھا۔ اکیلی لاڈلی ان کے لیے کڑھ رہی تھی۔ دونوں بار جب اس کی ماں اور باپ نے کاکی کو بے رحمی سے گھسیٹا تو لاڈلی کا کلیجہ بیٹھ کر رہ گیا۔ وہ جھنجھلا رہی تھی کہ یہ لوگ کاکی کو کیوں بہت سی پوریاں نہیں دے دیتے۔ وہ کاکی کے پاس جا کر انہیں تشفی دینا چاہتی تھی، لیکن ماں کے خوف سے نہ جاتی تھی۔ اس نے اپنے حصے کی پوریاں بھی نہ کھائی تھیں۔ وہ یہ پوریاں کاکی کے پاس لے جانا چاہتی تھی۔ بوڑھی کاکی میری آواز سنتے ہی اٹھ بیٹھیں گی، پوریاں دیکھ کر کیسے خوش ہوں گی، مجھے خوب پیار کریں گی۔ رات کے 11 بج چکے تھے۔ روپا آنگن میں پڑی سو رہی تھی۔ لاڈلی کی آنکھوں میں نیند نہ تھی۔ کاکی کو پوریاں کھلانے کی خوشی اسے سونے نہ دیتی تھی۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ اماں غافل سو رہی ہیں تو وہ چپکے سے اٹھی، پٹاری اٹھائی اور بوڑھی کاکی کی کوٹری کی طرف چلی۔ بوڑھی کاکی کو محض اتنا یاد تھا کہ کسی نے میرے شانے پکڑے، پھر انہیں ایسا معلوم ہوا جیسے کوئی پہاڑ پر اڑائے لیے جاتا ہے۔ ان کے پیر بار بار پتھروں سے ٹکرائے، تب کسی نے انہیں پہاڑ پر سے پٹک دیا، وہ بے ہوش ہو گئیں۔ یکایک ان کے کان میں آواز آئی، کاکی اٹھو، میں پوریاں لائی ہوں۔ کاکی نے لاڈلی کی آواز پہچانی، چٹپٹ اٹھ بیٹھی، دونوں ہاتھوں سے لاڈلی کو ٹٹولا اور اسے گود میں بٹھا لیا۔ لاڈلی نے پوریاں نکال کر دی۔ کاکی نے پوچھا، کیا تمہاری اماں نے دی ہیں؟ لاڈلی نے فخر سے کہا، نہیں، یہ میرے حصے کی ہیں۔
काकी पूरियों पर टूट पड़ी। 5 मिनट में पिटारी खाली हो गई। लाडली ने पूछा, काकी पेट भर गया? जैसे थोड़ी सी बारिश ठंडक की जगह और भी हब्स पैदा कर देती है, इसी तरह चंद पूरियों ने काकी की इश्तिहा और रग़बत को और भी तेज कर दिया था। बोली, नहीं बेटी, जाके अम्मा से और मांग लाओ। लाडली ने कहा, अम्मा सोती हैं, जगाऊंगी तो मारेंगी। काकी ने पिटारी को फिर टटोला। उसमें चंद रेजे गिरे थे, उन्हें निकालकर खा गईं। बार बार होंठ चाटती थीं, चटखारे भरती थीं। यकायक लाडली से बोली, मेरा हाथ पकड़कर वहां ले चलो जहां मेहमानों ने बैठकर खाना खाया था। लाडली उनका मंशा न समझ सकी। उसने काकी का हाथ पकड़ा और उन्हें लाकर झूठे पत्तलों के पास बिठा दिया और गरीब भूख की मारी बुढ़िया पत्तलों से पूरियों के टुकड़े चुन चुन कर खाने लगी। दही कितना लजीज था, सालन कितना मजेदार, कचौरियां कितनी सलोनी, समोसे कितने खस्ता और नर्म। ऐन उसी वक्त रूपा की आंख खुली। उसे मालूम हुआ कि लाडली पास नहीं है। चौंकी, चारपाई के इधर उधर ताकने लगी कि कहीं लड़की नीचे तो नहीं गिर पड़ी। उसे वहां ना पाकर वो उठ बैठी तो क्या देखती है कि लाडली झूठे पत्तलों के पास चुपचाप खड़ी है और बूढ़ी काकी पत्तलों पर से पूरियों के टुकड़े उठा उठा कर खा रही है। रूपा का कलेजा सन से रह गया। ये वो नजारा था जिससे देखने वालों के दिल कांप उठते हैं। दर्द और खौफ से उसकी आंखें भर आईं। उसको अपनी खुदगर्जी और बेइंसाफी आज तक कभी इतनी सफाई से नजर ना आई थी। हाय, मैं कितनी बेरहम हूँ। जिसकी जायदाद से मुझे 200 रुपए साल की आमदनी हो रही है, उसकी ये दुर्गत और मेरे कारण। ए ईश्वर, मुझसे बड़ा भारी गुनाह हुआ है, मुझे माफ कर दो। रूपा ने चराग जलाया, अपने भंडारे का दरवाजा खोला और एक थाली में खाने की सब चीजें लिए हुए बूढ़ी काकी की तरफ चली। काकी, उठो, खाना खा लो। रूपा ने रिक्कत आमेज लहजे में कहा, मुझसे आज बड़ी भूल हुई। उसका बुरा ना मानना। परमात्मा से दुआ करो कि वो मेरी खता मुआफ कर दे। भोले भाले बच्चे की तरह जो मिठाइयाँ पाकर मार और घुड़कियाँ सब भूल जाता है, बूढ़ी काकी बैठी हुई खाना खा रही थी। उनके एक एक रोए से सच्ची दुआएं निकल रही थीं और रूपा बैठी ये रूहानी नजारा देख रही थी। आज हमने सबक नंबर 4 बूढ़ी काकी पढ़ा और समझने की कोशिश की।
جس کے مصنف ہیں پریم چند۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس سبق کے سوالوں کے جواب لکھیے اور اس کہانی کو اپنے الفاظ میں لکھنے کی کوشش کریں۔ بہت شکریہ۔ طلبہ، اساتذہ اور دیگر افراد جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ یہ ویڈیو جس مقصد سے بنائے جا رہے ہیں وہ مقصد ہمارا پورا ہو، بچے اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں اور بیل آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ جتنے بھی ویڈیو ہم لوگ نئے بناتے ہیں آپ تک سب سے پہلے پہنچ جائیں۔ پلیز ڈونٹ فرگیٹ ٹو فل دا فیڈ بیک فارم، اور ڈسکرپشن میں ایک فیڈ بیک فارم دیا گیا ہے، اس کی لنک دی گئی ہے، آپ اس لنک کو کلک کریں اور فیڈ بیک فارم بھریں اور سبمٹ کریں۔